बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सदर ममलकत आसफ जरदारी ने आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब कर दिया और अपोजिशन का एहतजाज, हंगामा राई, हाथापाई, धक्के, सब कुछ हमने देखा पार्लियामेंट हाउस में मौजूद है। जैसे ही मैं आपको कार्रवाई की जो सूरत हाल है वो बता देता हूँ। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अस्करी क़यादत मौजूद नहीं थी। दावत दी गई थी लेकिन कोई भी अस्करी नुमाइंदा आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास की कार्रवाई देखने के लिए मौजूद नहीं था। उसकी सबसे बड़ी वजह यही थी कि ये खदशा था और ख़ुद हुकूमत की तरफ से दरख्वास्त की गई थी कि वो तशरीफ़ ना लाएँ, क्योंकि ये अपोजिशन के जो अरकान थे वो कोई इस किस्म का इरादा रखते थे कि अस्करी क़यादत के ख़िलाफ़ नारेबाजी होती और फिर माहौल जो है वो ख़राब होता। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायजी साहब को भी दावत दी गई थी, वो भी आज के इजलास में जो थे वो इस कार्रवाई को देखने के लिए नहीं आए। उन्होंने भी माजरत की, उन्होंने कहा कि वह लाहौर में मुख्तलिफ जो केसेस हैं उसकी समाअत कर रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आज कार्रवाई शुरू हुई है, स्पीकर अयाज सादक की ज़ेर सदारत ये मुश्तरका इजलास हुआ है। तो इस इजलास के शुरू होते ही जो अपोजिशन अरकान लॉबीज़ में मीटिंग कर रहे थे वो यकदम अपने गलों में उन्होंने PTI के मफलर वो पहने हुए थे और साथ ही साथ वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए ईवान में दाखिल हुए। पोस्टर उठाए हुए थे, बैनर उठाए हुए थे, प्ले कार्ड्स उनके पास थे जिसमें इमरान खान की तस्वीर जो थी वो लगी हुई थी। और जैसे ही तलावत कलाम पाक, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कौमी तराने के बाद सदर ममलकत को खिताब की दावत दी गई, तो उसके बाद हमने वो मनाज़र देखे कि अपोजिशन अरकान अपनी नशिस्तों से बाहर निकले, प्ले कार्ड उठाए, पोस्टर उठाए और आकर स्पीकर डाइस के बिल्कुल सामने जो है वो खड़े हो गए। एहतजाज शुरू कर दिया, कैदी नंबर 804 को रिहा करो, इमरान खान को रिहा करो, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। और फिर साथ ही साथ नारेबाजी का जो सिलसिला था, गो जरदारी गो के नारे भी लगे, बीबी हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है के भी नारे अपोजिशन की जानब से लगाए जाते रहे। फिर हुआ ये कि तमाम अरकान निकल कर बिल्कुल आसफ जरदारी के जो वहाँ पे वो खिताब कर डाइस के सामने जमा हो गए। फिर हुकूमती अरकान जो हैं उन्होंने एक हसार जो है वो बना लिया वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द। पीपल्स पार्टी के अरकान ने हिसार बना लिया आशा भुट्टो और बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने, और वहाँ पर उन्होंने जनाब जो ताकि कोई अपोजिशन के अरकान बदमज़गी ना करें और उनकी तरफ जो है वो ना बढ़ें। इस तमाम तर सूरत हाल में जो जमशेद दस्ती थे वो एक ऐसे मौका पर जब सदर खिताब कर रहे थे बिल्कुल सदर के पास पहुंच गए और सदर के सामने जाकर एक पोस्टर रख दिया जिसके ऊपर इमरान खान की तस्वीर बनी हुई थी। फौरन सिक्योरिटी स्टाफ वहां पे पहुंचा और वो पोस्टर अपने कब्जे में ले लिया और जमशेद दस्ती को जो है वो पीछे किया। इस दौरान कादिर पटेल पीपल्स पार्टी के वो अपनी नशिस्त से निकले और जाकर उन्होंने जमशेद दस्ती के साथ हाथापाई की। दोनों गुत्थम गुत्था हुए और हमने वो देखा कि फिर गालम गलोच हुई। इससे पहले कि मामला बढ़ता, राजा परवेज़ अशरफ ने बीच बचाव करा दिया। उसी दौरान हमने देखा कि उमर अयूब की आगा रफ़ीउल्लाह जो पीपल्स पार्टी के साथ उनके साथ झड़प हो गई, गालम गलोच हुई और एक दूसरे को धमकियाँ दी जाती रहीं और सिक्योरिटी स्टाफ बीच बचाव जो है वो कराता रहा। बात यहाँ तक नहीं रुकी, उसके बाद इन लोगों ने बैनर जो सीटें बजाना शुरू कर दिया अपोजिशन के अरकान ने, और साथ ही साथ जो था वो जो बाजे थे जो मैचेस में बजाए जाते हैं वो बाजे बजाना शुरू कर दिए। लेकिन सदर जरदारी ने अपनी तकरीर जारी रखी। गो के अंग्रेज़ी में तकरीर थी, अरकान ने हेडफोन जो थे वो लगाए हुए थे अपने कानों में, उसमें उसका उर्दू तर्जमा किया जा रहा था। और सदर जरदारी की तकरीर है वो तकरीबन कोई 30 से 35 मिनट तक जो थी वो मुहित थी। उन्होंने अपनी तकरीर को मुकम्मल किया और तकरीर जैसे ही मुकम्मल हुई जब तक ये तकरीर होती रही एहतजाज, हंगामा राई, घेराव, नारेबाजी ये सिलसिला जारी रहा और अपोजिशन और हुकूमती अरकान एक दूसरे को धक्के देते रहे। एक मौका आया कि अपोजिशन के अरकान वज़ीर आज़म की तरफ बढ़े तो जो नून लीग के अरकान थे वो बिल्कुल वज़ीर आज़म के सामने आ गए और फिर वज़ीर आज़म को जब वो निकलने लगे तो उनको भी अपने हसार में लेकर जो है वो जो बैरूनी दरवाज़ा था पार्लियामेंट से बाहर जाने का वहाँ तक उनको छोड़ कर आए। उसके बाद फिर इजलास गैर मौजूदा मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया और जो स्पीकर चैम्बर में आसफ जरदारी चले गए, वज़ीर आज़म चले गए और उसके साथ साथ जो चेयरमैन सेनेट और स्पीकर वहाँ पे उनकी मुलाकात हुई, छोटा सा इस्तकबालिया चाय वगैरह जो होती है। उसके बाद फिर रवानगी हो गई। लेकिन जो बात बताने की है, एक रिकॉर्ड ये भी कायम हो गया। आसफ जरदारी ने मुसलसल ये जब दूसरी मरतबा सदर बने हैं, जब वो पहली मरतबा सदर बने थे 6 बार पार्लियामेंट से खिताब किया था। आज उनका पार्लियामेंट से 7वां खिताब था और एक रिकॉर्ड है
کہ کسی صدر نے اتنے خطاب پارلیمنٹ سے نہیں کیے جتنے خطاب جو ہیں وہ آصف زرداری نے جو ہے وہ کیے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک اسپیکر نے بڑا ڈیسیجن لیا ہے کہ آج پی ٹی آئی کے وہ اراکین جنہوں نے ریڈ لائن کراس کی ہے، جنہوں نے نعرے بازی کرتے ہوئے یا جنہوں نے پوسٹر پھینکے ہیں یا پھر جنہوں نے باجے بجائے ہیں، سیٹیاں بجائی ہیں، نام لکھ لی ہیں اسپیکر نے ان کے، اور ان کے خلاف تعزیبی کارروائی ہوگی، ان کو معطل بھی کیا جا سکتا ہے، ان کے داخلے کے اوپر پابندی بھی چند دنوں کے لیے لگائی جا سکتی ہے، کہ اسپیکر کا اختیار ہے، لیکن نام انہوں نے لکھ لیے کیونکہ اسپیکر بار بار ان کو جو تھے وہ وارننگ دیتے رہے، لیکن اس کے باوجود ان لوگوں نے ان کی وارننگ کو جو ہے وہ درخو اعتنا سمجھا اور اس کے اوپر انہوں نے کسی قسم کا کوئی دھیان جو ہے وہ نہیں دیا۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ جو اپوزیشن لیڈر تھے، خود جو اپوزیشن لیڈر تھے عمر ایوب، وہ بھی حکومتی اراکین کے ساتھ ہمیں ہاتھا پائی کرتے ہوئے جو تھے وہ نظر آئے، جس کی وجہ سے جو ماحول ایسا بنا کہ کشیدگی اس دوران آصف زرداری کی تقریر کے دوران جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو جو ہے وہ ملتی رہی، کیونکہ جو سارے مناظر تھے لیکن محسوس کی گئی کمی۔ مریم نواز کو دعوت دی گئی تھی، وہ بھی نہیں آئی۔ چیف آف آرمی اسٹاف سید عاصم منیر، ایئر چیف، نیول چیف، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی، ان کو بھی دعوت دی گئی، ان کی نشستیں ہمیں خالی نظر آئیں، ان کے نام کے ٹیگز لگے ہوئے تھے۔ لیکن آج غیر ملکی سفارتکاروں نے بھی دیکھا، آج جو اہم شخصیات تھی انہوں نے بھی دیکھا کہ کیا مناظر تھے اور کس طرح جو تھا وہ ماحول یہاں پہ ہمیں کشیدہ تو جو اس تقریر کے دوران، اس خطاب کے دوران جو تھا وہ نظر آیا۔ جہاں تک خطاب کی بات ہے کہ تو مبارکباد دی ہے، جو الیکشن ہوئے اور انہوں نے وزیر اعظم کو مبارکباد دی کہ انہوں نے حکومت بنائی ہے، فلسطین کے مسئلے کے اوپر بات کی ہے، کشمیریوں کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھنے کا عزم ظاہر کیا ہے، اور غزہ کی صورتحال کے اوپر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے وہاں پر ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی جو ہے وہ مذمت کی ہے۔ پاکستان کی معاشی بحالی کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ سب کو اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا ہے، سب سیاسی جماعتوں کا اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور اگر وہ کردار ادا کریں گے تو پھر جو ہے ملک جو ہے بہتری کی طرف جائے گا۔ تو صدر مملکت کی جانب سے جو پاکستان کے مختلف ممالک کے ساتھ چین ہے، سعودی عرب ہے، امریکہ ہے، جو تعلقات ہیں اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے، یعنی کہ ان کی جو تقریر تھی داخلی معاملات کے ساتھ ساتھ جو خارجہ امور کے معاملات تھے اس کے حوالے سے بھی ان کی تقریر جو تھی وہ بڑی اہمیت کی جو تھی وہ حامل تھی۔ اور اسی تقریر کے دوران یہ سارے کے سارے ہم نے، جس طرح میں نے کہا کہ مناظر بھی ہم دیکھتے رہے، اور میں یہ اس میں کچھ جو فوٹیجز ہیں، ویڈیوز ہیں، وہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ دکھائیں گے تاکہ آپ کو بھی نظر آ جائے کہ جو نعرے بازی ہو رہی تھی، جو وہاں پہ سلسلہ چل رہا تھا، جو اراکین نعرے لگا رہے تھے، وہ بھی آپ جو ہے وہ مناظر جو ہے وہ دیکھ سکیں، وہ آواز سن سکیں، نعرے کیا لگ رہے تھے، احتجاج کیا ہو رہا تھا، وہ سارے کے سارے جو ہے وہ آپ سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔